साइंस कहती है कि एक धमाका हुआ और कायनात मारिज़े वजूद में आ गई। नजरिया इर्तिका के हमनवाओं का दावा है कि कायनात हमेशा से है और हमेशा रहेगी। अल्लाह ने कहा, हो जा। और हो गया। सदियों की मुसाफत तय करने के बावजूद आज तक इंसान को ये इदराक क्यों नहीं हुआ कि वो जिस जहाने रंग और नूर में सांस ले रहा है, उस कायनात का आगाज कैसे हुआ। आसमान पर तैरते सितारे, लहलहाते फूलों की कतारों पर इटखेलियां भरती तितलियां, समंदर के नीले मंजरों में महवे रक्स मछलियां, जिंदगी की रवानी में बहते रंगीन मनाजिर, गर्ज जिंदगी के बाजार में सजी तमाम तर अशिया कब मारिज़े वजूद में आई। जिंदगी के वजूद ने कब अदम की गोद से निकलकर कायनात की बाहों में सांस लिया। चार सू फैला ये हसीन और जमील कारखाना हयात आखिर किस तरह सजाया गया। ये वो सवाल हैं जिनकी खोज कौमों के उन नजरियों तक ले जाती है जहां तसव्वुरात के अनोखे जहां हमें खुश आमदीद कहने के लिए तैयार हैं। अल्लाह ताला अहसनुल खालिकीन है और उसने इस कायनात को अपनी बेहतरीन खल्लाकी के तौर पर पैदा किया और कुरान हकीम में इसका तस्करा भी मौजूद है कि अल्लाह ताला ने कायनात को बेमकसद पैदा नहीं किया है और ये तसव्वुर कि कायनात खुद ब खुद पैदा हो गई एक बातिल तसव्वुर है। अल्लाह ताला इसका खालिक है और कुरान में इसका तस्करा है कि अल्लाह ताला ने 6 दिन में इस कायनात को तख्लीक किया। इंसान ने जब जमीन की गोद में आंख खोली, उस वक्त से वो इस कसीर जहत कायनात का राज जानने की खोज में सरगर्दा है। अहले बाबुल के कायनात के बारे में अकायद का इदराक पुराने शहरों की खुदाई से हासिल होने वाले तावीज़ों या खानानुमा तहरीरों से मिलता है जो उनके मजहबी पेशवाओं ने मिट्टी की ठीकरियों पर लिखी थी। उनका ख्याल था कि जमीन एक टिकिया की मानिंद है जो समंदर की खंदक से चारों तरफ से घिरी हुई है और आसमान प्याले की मानिंद जमीन के ऊपर उल्टा रखा हुआ है। उनका ये भी ख्याल था कि सैलाब के दिनों में अजराम फलकी जमीन के किनारों से आसमान की तरफ उठे और वहीं किसी जगह ठहर गए। अहले बाबुल चांद, सूरज और उस वक्त के 5 मालूम सैयारों को देवता समझते थे। उस वक्त सैयारों की हरकत और सकनात से ये अंदाजा लगाना मुश्किल न था कि देवता किस मूड में हैं और उनके क्या इरादे हैं। अहले बाबुल के ये नजरियात आज के दौर में कितने ही फरसूदा सही, लेकिन उनकी कायनात में दिलचस्पी ने मुख्तलिफ कौमों को कायनात की खोज पर लगा दिया। कदीम मिस्री बाशिंदों का कायनात के बारे में तसव्वुर अहले बाबुल से भी ज्यादा गैर साइंसी था। कदीम यूनानियों का तसव्वुर कायनात अहले बाबुल से कुछ मिलता जुलता है, लेकिन कई यूनानी फलसफियों का ख्याल था कि जमीन हरकत में है। बाद में यूनानी फलसफी आर्कस्टार्स ने साबित करने की कोशिश की कि जमीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है, लेकिन साइंस ने कायनात की तख्लीक का राज जानने की जुस्तजू में तहकीक के खंजर से पुराने तसव्वुरात की धज्जियां बिखेर दी हैं। आज की जदीद तरीन तहकीक कहती है कायनात का वजूद एक मखसूस नुक्ते पर एक अजीम धमाके से हुआ और इस तरह ज़मान और मकान पैदा हुए। इस धमाके के बाद कायनात अपने पर फैलाती गई और इस मौजूदा शक्ल तक पहुंच गई जिसे आज का इंसान देख रहा है।
سائنس کے اوراق کے تحقیق میں درج ہے کہ یہ زبردست دھماکہ تقریباً 15 ارب سال پہلے ہوا اور زمین و آسمان، کہکشائیں، سیارے، ستارے، چاند، سورج، غرض کائنات کے تمام اجزاء ترکیبی اس عظیم ترین دھماکے کے بعد روئے وجود میں آئے۔ سائنس اس دھماکے کو بگ بینگ کا نام دیتی ہے۔ یہاں دلچسپ امر یہ ہے کہ کئی سائنسدان بگ بینگ کو کسی دھماکے سے تعمیر نہیں کرتے، بلکہ بگ بینگ کو نقطۂ آغاز کے طور پر بھی لیا جاتا ہے، جیسے ایک شگوفے کا پھوٹنا اور آہستہ آہستہ کھل کر پھول کی طرح پھیل جانا۔ بگ بینگ کا ایک تصور تو موجود ہے نا اس کائنات میں، لیکن یہ کہنا کہ بگ بینگ سے کائنات وجود میں آئی ہے، یہ صرف انسانی سوچ ہی ہو سکتی ہے۔ بگ بینگ سے کائنات نہیں، کائنات جو ہے وہ اللہ کے امر سے، جسے اللہ تعالیٰ کن کہتا ہے کہ ہو جا، اللہ کے ارادے سے تخلیق میں ہوئی ہے۔ خود سے تخلیق میں کوئی چیز نہیں آئی۔ اگر خود سے تخلیق ہو جاتی تو پھر خلاق کی ضرورت کیا تھی؟ خالق کی تخلیق کرنے والے کی ضرورت کیا تھی؟ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ خود احسن الخالقین ہے، بہترین تخلیق کرنے والا ہے، اور اس نے اس کائنات کو ایک خوبصورت شکل میں اور ترتیب کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ ایک عظیم دھماکہ ہوا، مادے نے خود بخود مختلف اجسام کی شکلیں پہن لی اور اتفاقاً ایک منظم ترین نظام کا حصہ بن گیا۔ آخر ایسا کیوں ہوا اور ایسا کیا کس نے؟ آخر اس دھماکے سے یہ کثیر جہت نظام خود بخود کیسے رواں ہو گیا؟ سائنس کے اعداد و شمار کی ساری سوئیاں اس سوال پر آ کر اٹک جاتی ہیں، جبکہ فلکیاتی طبیعیات کے ماہر ایلن سینڈیج اپنی رائے دیتے ہیں۔ میں صرف اتفاق سے کائنات کے اس پیچیدہ نظام کے وجود پذیر ہونے کو ناممکن سمجھتا ہوں۔ میرے لیے خود رب کا وجود ایک حیران کن چیزتان ہے، لیکن اس کے معجزات کی صرف ایک ہی تفسیر ہو سکتی ہے کہ وہ بالفعل موجود ہے۔ جیسے جیسے درجہ حرارت کم ہوتا چلا گیا، سیمیٹریز بریک ہوتی چلی گئی، توانائی سے ہی بنیادی طور پہ ایٹم کے اندر جو بنیادی ذرے ہوتے ہیں، الیکٹران، پروٹون وغیرہ، یہ سب ان کا وجود بنایا، اور جیسے جیسے ٹیمپریچرز کم ہوتے چلے گئے، الیکٹران اور پروٹون مل کے انہوں نے ایٹم بنایا، اور ٹیمپریچر کم ہوئے تو ایٹمز مل کے آپس میں مالیکیولز بنے، پھر گیسز اور ڈسٹ کے مجموعے بننے شروع ہوئے۔ ان گیسز اور ڈسٹ کے مجموعوں میں جب گریویٹیشنل فورس ڈومینیٹ کرنا شروع کی تو ان سے پھر سٹارز بھی وجود میں آئے، اور ان سے پھر گیلیکسیز بھی وجود میں آئے، اور ہمارا جو نظام شمسی ہے، ہمارا سورج اور اس کے سارے پلانٹس، ان سب کا بھی وجود اسی طرح کے عمل سے آیا۔ سائنسدان عظیم دھماکے کے بعد کائناتی ذرات کے آپس میں اتحاد کو سب سے بڑا معجزہ سمجھتے ہیں۔ آخر کائنات کے تمام ذرے بہترین ممکنہ صورت میں کس طرح منظم ہو گئے کہ جن سے لاکھوں کہکشائیں وجود میں آ گئی، اربوں ستارے اور کروڑوں کہکشائیں کسی نظام کے گرد محض اتفاق سے کیسے محور رقص ہو گئے۔ آج کا سائنسدان اپنی تمام تر جستجو، تحقیق، تجربات اور مشاہدات کے باوجود کائنات کی بے پایاں وسعتوں پر حیرتی ہے۔ ایسے سائنسدانوں کی بھی کمی نہیں جو بگ بینگ تھیوری کو رد کرتے دکھائی دیتے ہیں، اور ایسے افراد کی بھی تعداد کم نہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ کائنات ہمیشہ سے تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ نظریات کے گورکھ دھندوں میں دماغ الجھ جائے تو منزل ادراک تک جانے والے راستے گمان کی دھول میں اٹ جاتے ہیں۔ ایسے میں قدم خود بخود اس یقین کے دروازے کی طرف اٹھ جاتے ہیں جسے مذہب اور دین کہا جاتا ہے۔ یقولون اللہ، جب آپ ان سے پوچھی کائنات کو کس نے بنایا، زمین و آسمان کو کس نے خلق کیا، تو یہ کافر بھی کہیں گے کہ اللہ نے خلق کیا ہے۔ سائنس یہ دعویٰ کرتی ہے کہ کائنات ایک عظیم دھماکے سے مارز وجود میں آئی، اس سے پہلے زمان و مکان کچھ بھی نہیں تھا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ قرآن مجید نے یہ انکشاف 1400 سال پہلے اس وقت کیا تھا جب کائنات کا علم آج کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر تھا۔
क्या वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया वो और नहीं करते कि ये सब आसमान और जमीन बाहम मिले हुए थे, हमने उन्हें जुदा किया और पानी से हर जिंदा चीज पैदा की। क्या वो हमारी खलाकी को नहीं मानते? अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया व इन्ना लमूसिऊन, फरमाया कि हमने इस कायनात को पैदा किया और हम मुसलसल इसमें वसअत फरमा रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला कुल्ल यौमिन हुआ फी शान, हर रोज़ उसकी एक नई शान ज़ाहिर होती है। और इसीलिए इकबाल ने फरमाया था कि सदाए कुन फयाकून अभी भी इस कायनात में आ रही है, गोया कि तख्लीक का अमल अभी ख़त्म नहीं हुआ। आज की साइंस कहती है कि कायनात मुसलसल फैल रही है, जबकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं आसमान को हमने अपने हाथों से बनाया और यकीनन हम कुशादगी करने वाले हैं। यानी क्या हम ये नतीजा अक्स कर सकते हैं कि जिस कायनात में हम बसते हैं हर लम्हा तख्लीकी मराहिल से गुजर रही है। कोई ऐसी तवानाई है जो मुसलसल आगे बढ़े जा रही है, किसी आवाज की तरह, जैसे कुन की बाज़गश्त आज भी कायनात के रुएं रुएं में तैर रही है। जबकि कुरान मजीद में दर्ज है, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ जो उस वक्त महज धुआं था। उसने आसमान और जमीन से कहा वजूद में आ जाओ, खाह तुम चाहो या ना चाहो। दोनों ने कहा हम आ गए, फर्मा बरदारों की तरह। खालिक कायनात ने कुन कहा और जिंदगी का साकित और जामिद कारखाना रवां दवां हो गया। इस कुन के पीछे कौन सी साइंस कार फरमा है? एक मर्तबा फिक्र का ख्याल है कि कायनात में जो कुछ भी है वो लफ्ज है। लफ्ज सिर्फ हुरूफ का मजमुआ नहीं, बल्कि हर लफ्ज के पीछे एक मुकम्मल जिंदगी रक्सा है। उनके मुताबिक कायनात का जर्रा जर्रा लफ्ज है। ये जमीन भी लफ्ज है, आसमान भी लफ्ज है। इस जमीन और आसमान में मौजूद हर शय लफ्ज है, और जिस कायनात की खोज में हम सरगर्दा हैं वो भी लफ्ज है। लफ्ज दाइम आबाद है। इंसान मर जाता है लेकिन उसका नाम नहीं मरता, और ये लफ्ज अपना इर्तिकाई सफर हमेशा जारी रखता है। ये बहस बुनियादी तौर पर कम अज़ कम कुरान करीम की ज़बान में अगर हम देखना चाहें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म कुन है, लेकिन अगर हम ये कहें कि लफ्ज़ों से वजूद में आई है तो हमें ये मानना पड़ेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये फरमाना कुन लफ्ज़ों का मोहताज था। हालांकि हमारा ये बुनियादी अक़ीदा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरादा अगर बामानी हम उसको मानते हैं तो वो लफ्ज़ों का ना मोहताज है और ना यानी हम इस बात के कायल हैं, और ना कुरान करीम में इस हवाले से कोई हमें वाज़े इशारे मिलते हैं कि लफ्ज़ों की वजह से वजूद में एक ना ख़त्म होने वाला सफ़र। इस सफ़र की इब्तिदा लफ्ज़ कुन से होती है, फिर अल्लाह इंसान को इल्म समा सिखाता है, और इंसान का इख्तिताम भी लफ्ज पर ही होता है, यानी फयकुन पर। उनका कहना है कि जिस लौह महफूज में तमाम कायनात के जर्रे जर्रे का मुक़द्दर लिखा गया है वो लौह भी लफ्ज है, और जो कुछ इसमें दर्ज है वो भी लफ्ज है। एक तबके की राय है कि कायनात की तख्लीक का सबब आवाज है। इस ज़िम्न में वो कहते हैं कि आवाज की इंटेंसिटी इतनी शदीद है कि अगर निहायत जोरदार आवाज का मुजाहरा किया जाए तो इंसानी कान उन्हें सुनने से कासिर हो जाएं, जबकि ये आवाज तख्लीक का मूजिब हो सकती है। नजरिया बिग बैंग को ये तबका अपनी दलील के तौर पर पेश करता है। उनका कहना है कि कुन की आवाज की शिद्दत से ये कायनात मारिज़े वजूद में आई। महज आवाज़ से तो कायनात का आगाज़ नहीं हुआ, अल्लाह ताला ने कायनात को बाकायदा तख्लीक किया। हाँ, आवाज़ से इस कायनात के फ़ना का फ़लसफ़ा तो मिलता है कि जब हज़रत इसराफील आएंगे और वो सूर फूकेंगे, और इब्तिदा में सूर जो है मुतरन्निम, उसके बाद उसकी आवाज़ की शिद्दत इतनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी कि पूरी कायनात जो है वो रूई के गालों की तरह उड़ना शुरू कर देगी।
اور حدیث کے مطابق جو ہے وہ جن ماؤں کے پیٹ میں بچے ہیں ان کے حمل ضائع ہو جائیں گے، خوف سے لوگ پریشان ہو جائیں گے، پہاڑ جو ہے روئی کے گالے بن جائیں گے. فنا جو ہے وہ آواز سے ہوگی. ابتدا آواز سے نہیں ہوئی اس کائنات کی. قرآن سے تو یہ ثابت نہیں ہے کہ اس کی ابتدا آواز سے ہوئی ہے. کائنات کے آغاز کی پردیں کھولنے کے لیے ابھی نہ جانے اور کتنی تھیوریز منظر عام پر آئیں گی اور کتنی صدیوں تک علم کا یہ سفر جاری رہے گا. اس بارے میں یقین سے کچھ کہا نہیں جا سکتا. کائنات بگ بینگ سے وجود میں آئی یا پہلے سے موجود کسی کائنات کی تازہ شکل ہے. کن کے گیت نے کائنات کے رقص کا آغاز کیا یا کائنات لفظوں کی ترتیب سے وجود میں آئی. آواز کی شدت سے کائنات کے آغاز کا دروازہ کھلا یا کن وہ کائناتی شعائیں ہیں جو ہر لمحہ فضائے بسیط میں پھیلی ہوئی ہیں. یہ ایک ایسا راز ہے جس کی جتنی پرتیں کھلتی ہیں اتنی ہی زیادہ حیرتیں علم کے مزید دریچے کھول دیتی ہیں. لیکن کچھ بھی ہو، اس کثیر جہت کائنات میں ہر سو تماشائے رنگ و بو چیخ چیخ کر گواہی دیتا ہے کہ کوئی تو ہے جس نے اپنی تخلیق کے یہ انوکھے جہاں سجائے ہوئے ہیں. کائنات کی اس عظیم ترتیب و تنظیم کا محور کن اور کن کہنے والی ذات ہی ہو سکتی ہے، اور اسی کن کی نیرنگیاں جہان بے ثبات کے ذرے ذرے میں موج زن ہیں. ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.